सुनो, हजार बर्फ गिरें, लाख आंधियाँ उठें, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं। कामयाब होना चाहते हो? कामयाबी नाम है दूसरों का खुश आमदीद कहने का। कामयाबी नाम है जानवरों को ज़ीरू समझने का और इंसानों को अपनी तरह जानने का। कामयाबी एक आदत का नाम है। कामयाबी एक गैर मशरूत मोहब्बत है। कामयाबी नाम है ये सोचकर खुश होने का कि आप जैसे हैं खूब हैं, कि आप जैसे हैं खूब हैं। सबको तो दिखाई दे रही होती हूँ, मगर अपने आप को देखने की नज़र खो बैठी हूँ। मुझे मेरी बनाई का दुख है, और ये दुख इन सब हसरतों से कहीं ज़्यादा है जो मैंने कभी पाली थी। या सच कहूँ तो मुझे याद भी नहीं है। इंसान कभी भी अकेला नहीं होता। उसे तकलीफ़ देने के लिए उसका माजी हमेशा उसके साथ रहता है। मोहब्बत के कीमती लम्हात अना की नज़र कर दिए जाएं तो हाथ में बस घड़ी रह जाती है, वक्त निकल जाता है। अगर तुम्हारी औलाद में एक बेटा और एक बेटी हो और तुम्हारे उस्ताद फ़क़्त एक को दरसगाह भेजने की हो तो तुम बेटी को भेजना। जो शख्स अचानक बदल जाए तो उसके लिए गमगीन ना हो सकता है वो अदाकारी छोड़कर अपनी हकीकी शख्सियत में वापस आ गया हो। दुनिया जहाँ की मोहब्बत से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर ये उसकी तरफ से नहीं हो जिसकी आपको ज़रूरत है। मोहब्बत के कानून में हर मुश्किल का हल गले लगाना है। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। इसे बेहतरीन फितरी तरीके से जिया जा सकता है, लेकिन हम अक्सर ऐसे हालात में फंस जाते हैं कि खुद से झूठ बोल के खुद को तसल्ली देते रहते हैं। ये झूठ हमारे अंदर इतना शोर बर्पा कर देता है कि हम खुद की आवाज़ ही नहीं सुन पाते। हमारी सारी तख्लीकियत इस कश्मकश में कहीं दब जाती है। कभी ना कभी कोई दस्तक आपको अपने आप से मिलवाने के लिए बार बार अपना आप दहलीज पे लिए आपके पहले कदम की मुंतज़िर रहती है। खुद से झूठ बोलना बंद कर दें ताकि आप खुद से मिल पाएँ, अपने अंदर की आवाज़ सुनें, अपने सवालों के जवाबात तलाश करें। हकीकत को मान लेना ही फितरी है, ना कि उसे झुठलाना। हर शख्स की अपनी हकीकत है, लेकिन कम अज़ कम खुद से अपनी इस हकीकत को तलाश तो किया जा सकता है ना एक बार। इसी तरह बाकी लोगों की हकीकत को खुले दिल के साथ कबूल भी करना इंसानियत है। आदमजाद की ज़िंदगी में एक मकाम ऐसा भी आता है कि उसे हालत वहशत में खुद को झंझोड़ना पड़ता है कि वो अभी ज़िंदा है और उसमें अभी ज़िंदगी की रमज़ बाकी है। उदासी के लम्हात इतने मज़बूत और गहरे होते हैं कि उन पर और कोई भी चीज़ असरअंदाज नहीं होती। ना खुशी के रंग, ना हमदर्दी के जुमले, ना मोहब्बत के बोल। आप उदास हैं तो बस उदास हैं, बाकी सारे जहाँ की रौनकें तब मानंद पड़ चुकी होती हैं, क्योंकि आपकी ज़ात हालत ज़ार में मुब्तला है तो यानी कि पूरी कायनात उदास है। अलविदा के वक्त
اس نے مجھے مضبوطی سے گلے لگایا اور میرے ماتھے پر نرمی سے بوسہ شبد کیا، جیسے مائیں اپنے کبھی نہ لوٹنے والی اولادوں کے ساتھ کرتی ہیں۔ وہ مجھے جنگ پر بھیج رہا تھا۔ جدائی سے بڑی جنگ کیا ہو سکتی ہے؟ وہ لوگ جنہیں اپنے دکھڑے سنانے کو قابل اعتماد دوست میسر نہ ہو، تنہائی کو دوست بنا لیتے ہیں، اکیلے بیٹھ کر خلا میں بڑبڑاتے ہیں، زمین سے باتیں کرتے ہیں۔ انہیں اس سے وہی راحت ملتی ہے جو مریض کو کراہنے سے اور مغموم کو سسکنے سے ملتی ہے، کیونکہ غم اگر دل میں گھر کر لیں تو گھٹن بڑھ جاتی ہے۔ پھر اگر زبان انہیں بیان نہ کر پائے، شکوے کر کے غبار ہلکا کرنے کو کوئی میسر نہ ہو، تو یہ غم انسان کو ہلاک کر۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو آپ پر گزر رہی ہے وہ بہت مشکل ہے، تو تاریخ کی کتابیں پڑھیں۔ آپ سے ملنے والا ہر شخص آپ سے آپ کے پیشے کے بارے میں پوچھتا ہے۔ آپ شادی شدہ ہیں یا آپ کے پاس گھر ہے؟ گویا زندگی ایک گروسری کی خریداری کی فہرست ہے۔ کوئی کبھی نہیں پوچھتا کیا آپ خوش ہیں؟ اگر آپ بارش جیسے مرد نہیں تو آپ کو گلاب جیسی عورت سے عشق کرنے کا کوئی حق نہیں۔ آپ خوش ہوں تو دنیا بھر سے ملتے ہیں، لیکن اداس ہوں تو اپنے آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اور یہ نایاب شے ہے۔ تمہاری فصلیں خراب کرنا گیدڑ کی بہادری نہیں، دراصل تمہارے پالتو کتے کی بزدلی ہے۔ ایک وقت کے بعد آپ کے اندر سے آپ کے سب شوق، سب حسرتیں اور سب چاہتیں مر جاتی ہیں، اور تب آپ کو یہ حسرت ستاتی ہے کہ اب آپ کو بھی کسی کی حسرت ہو۔ میں نہیں جانتی میں اپنی گزری زندگی میں کیسی تھی، لیکن مجھے کبھی میری چاہتوں نے تکلیف نہیں پہنچائی، لیکن اب نیوٹرل ہو کر جینا ایسے لگتا ہے جیسے انویزیبل ہوں۔ اب یہ مکمل دوسری طرف والا بھی ہو گیا تھا، 2-3 رہ گئے تھے دانے ڈالنے والے، وہ بھی میں ڈال رہی تھی۔ تو بجلی ہماری بند تھی، یہ بند بجلی میں نے بیٹھے ہوئے تو بنایا ہے۔ میری چھوٹی سسٹر میرے پاس بیٹھی ہوئی تھیں، تو وہ مجھے بلانے آئی تھیں کہ میرے پاس آ کے بیٹھو کمرے میں۔ پھر اس کے بعد ہم نے مووی دیکھی اور اس نے کھانا کھایا، تو نماز پڑھنے کے بعد پھر ہم سو گئے۔ تو یہ مکمل ہونے ہی والا ہے، تو اتنا ہی آج میں نے یہ بنایا تھا۔ یہ خوش رہیں اور خوش رہنے دیں۔ تمہاری فصلیں خراب کرنا گیدڑ کی بہادری نہیں، دراصل تمہارے پالتو کتے کی بزدلی ہے۔ سنو، دنیا والوں کی باتوں پر یوں رویا نہیں کرتے، یوں ہمت ہارا نہیں کرتے۔ تم مسکراؤ کیونکہ تم سے اللہ محبت کرنے والا ہے۔ تمہارا سہارا اللہ ہے، تمہارا محافظ اللہ ہے۔ اپنے اس تڑپتے دل کو سمجھا دو کہ اللہ کے فیصلے ہمیشہ ڈھیروں خوشیاں لاتے ہیں۔ پس تم صبر کرو اور پھر اپنے اوپر اللہ کی عنایتوں کو برستا دیکھو۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔